बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। उम्मीद करता हूँ परवरदिगार ने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा होगा। कल का बदला ले लिया है तालिबान ने अफ़गान फोर्सेस से, जब कल अफ़गान फोर्सेस ने एयर स्ट्राइक किया था हिलमन में, और वहाँ बहुत से तालिबान से मुतल्लिक़ इत्तलात थी कि वो जहाँ भाग हुए हैं, जिसमें 20 तालिबान तो सरकारी ज़राए के हवाले से कंफर्म किए जा रहे थे, और फिर बताया जा रहा था कि आम पब्लिक को भी वहाँ निशाना बनाया गया। और वजह ये बताई जाती है कि मिलिट्री बेस के अंदर तालिबान दाखिल हुए, न सिर्फ तालिबान दाखिल हुए बल्कि वहाँ की मकामी पब्लिक भी दाखिल हुई और उस जगह पे लूट मार शुरू कर दी। ये मैं आपको अफ़गान फोर्सेस का मौक़िफ़ बता रहा हूँ। उस लूट मार के नतीजे में अफ़गानिस्तान की जो फोर्स है, हेलीकॉप्टर के ज़रिए एयर स्ट्राइक किया गया और मिसाइल दागे गए उस जगह पर कि ये तालिबान है। और एक जगह पे इन्वर्टेड कॉमर्स के साथ लिखा, जब क्योंकि अफ़गान शहरी ही मारे हैं अफ़गान फोर्सेस ने, तो उसको फ्रेंडली फायर कर दाना गया। लेकिन उस फ्रेंडली फायर के अंदर जो तालिबान ज़राए कहते हैं, वो बताते हैं कि 30 सिविलियन जिनका तालिबान से कोई ताल्लुक़ नहीं था, वो मारे गए हैं अफ़गान फोर्सेस की तरफ से, जबकि 70 शदीद ज़ख्मी हालत में अस्पताल के अंदर पहुँचे हुए हैं। ये कल का वाक़या था जुम्मे का, जिसका आज बदला लिया है तालिबान ने। और तालिबान ये मौक़िफ़ दे रहे हैं कि हमने आम पब्लिक का बदला लिया है, जो कल हिलबन में एयर स्ट्राइक की थी। और वो पब्लिक का बदला इस तरह लिया कि 22 तालिबान की, इस वक्त जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूँ, 22 सूबों में घुमसान का रन पड़ा हुआ है। और कुछ सूबों में तो इतना नुकसान और जंग जारी है, और इमारतों पे और कहाँ कहाँ कब्ज़े हो रहे हैं, और अफ़गान फोर्सेस के कितनी बड़ी तादाद जहाँ बहक हो रही है, ये भी मैं आपको बताता हूँ। सारी डिटेल मैं आपके सामने इसके आगे करता हूँ कि कल के उसका बदला जो कह रहे हैं कि हम तालिबान का नहीं, हम सिविल आबादी पे जो निशाना बनाया, आम पब्लिक को जो अफ़गान फोर्सेस ने एयर स्ट्राइक किया, उसका बदला ये लिया। हफ्ते की सुबह से, आज सुबह से इसका आगाज़ हो गया था जी। तालिबान की जानिब से हमलों का आगाज़ हुआ था। उसकी डिटेल ये है कि सूबा ज़ाबिल शिंगाई डिस्ट्रिक्ट पुलिस हेडक्वार्टर पर हमला किया जी तालिबान ने। डिस्ट्रिक्ट बिल्डिंग पर कब्ज़ा किया और बाज़ार पर कब्ज़ा किया। ना सिर्फ कब्ज़ा किया बल्कि पूरे इस डिस्ट्रिक्ट के अंदर तालिबान का इस वक्त कब्ज़ा है। पुलिस हेडक्वार्टर और डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर, जो लोकल बिल्डिंग्स जो होती हैं उधर की, जहाँ से शहर और डिस्ट्रिक्ट का नज़्म व नस्क चलता है, उस पर तालिबान ने आज कब्ज़ा किया। और इसके नतीजे में इतलात ये हैं कि कई तालिबान फ़ौजी ना सिर्फ मारे गए हैं बल्कि असले की बहुत बड़ी तादाद भी नहीं, अफ़गान फ़ौजी मारे गए और असले की बहुत बड़ी तादाद तालिबान के पास आ चुकी है। ये एक बात आ रहा हूँ इंसिडेंट। अफ़गान नेशनल आर्मी की बेस खाली कराई गई है शिंगाई में, और वहाँ से ना सिर्फ फ़ौजी गाड़ियाँ बल्कि आम इस्तेमाल की गाड़ियाँ इस वक्त तालिबान के कब्ज़े में है। ये मैं आज की एक अपडेट आपको दे रहा हूँ। दूसरा, सूबा ज़ाबिल के 10 में से 5 डिस्ट्रिक्ट पर, 10 में से सूबा ज़ाबिल के 10 में से 5 डिस्ट्रिक्ट पर तालिबान मुकम्मल तौर पर काबिज़ हो चुके हैं। अफ़गान नेशनल आर्मी के हसन कारेस का इलाका है, शाहजाय डिस्ट्रिक्ट, वहाँ से तालिबान ने अफ़गान नेशनल आर्मी को डिफीट दी और 18 फ़ौजी अफ़गान नेशनल आर्मी के जाँ बहक हुए इस लड़ाई के अंदर। और इस लड़ाई के अंदर भारी असला तालिबान ने कब्ज़े में लिया हुआ है। चाहे इसके कि ये कहा जा रहा है कि गनशिप गाड़ियाँ भी अफ़गान फोर्सेस से तालिबान ने कब्ज़े में ली हैं। चाहे इसके कि तालिबान का भी बहुत ज़्यादा नुकसान इस झड़प के अंदर हुआ है। ये कोट अनकोट कर रहा हूँ, क्योंकि अगर मैं सिर्फ और सिर्फ अफ़गानिस्तान का जो सरकारी मौक़िफ़ आपके सामने पेश करूँ ना, तो वो बहुत मुश्किल हो जाएगा। क्योंकि इसलिए मुझे कोशिश करनी पड़ रही है कि मैं अफ़गानिस्तान के जो सीनियर जर्नलिस्ट हैं, वो ट्वीट को जो इस तरह हैंडल करते हैं, मैं उनको फॉलो करूं, उनको फॉलो करके मैं आपको अपडेट बताऊं। फिर जितने मेरे साथी ज़रा दोस्त हैं, उनसे मैं गुफ्तगू करके उनसे मैं रियल पिक्चर बता सकूं। क्योंकि जब मैं तो आपको तलु न्यूज़ बता रहा हूँ, TOLO, मैं आपको इसके अलावा बता रहा हूँ सहर न्यूज़ बता रहा हूँ, लेकिन जब मैंने आपको ये खबरें क्रॉस चेक करके देनी है तो फिर मैंने बहुत ज़िम्मेदारी के साथ देनी है। मैंने आपको बताना है कि दरअसल एक्चुअल सिचुएशन हो क्या रही है। अच्छा जी, सूबा बुदगीज़ में जुंद डिस्ट्रिक्ट आर्मी चेक पोस्ट पर हमला हुआ है और यहाँ 7 फ़ौजी जाँ बहक हुए हैं जी। और तालिबान का भी बहुत नुकसान हुआ, लेकिन डिटेल्स नहीं मालूम। ठीक है जी।
صوبہ غزنی بغلان ڈسٹرکٹ 8 فوجی جہاں بھاگ ہوئے ادھر، اور ادھر کی جو اہم ترین پیش رفت ہے نا وہ ہے 2 ڈسٹرکٹ پولیس چیف بھی طالبان کے اس حملے کے اندر جاں بحق ہو گئے ہیں، مارے گئے ہیں۔ ان 2 ڈسٹرکٹ پولیس سے متعلق میں بتاتا ہوں، ایک ہے جوگلا کا علاقہ، جوگلا ڈسٹرکٹ، اور یہ جمعے اور ہفتے کی رات میں یہ واقعہ ہوا تھا۔ چاروں طرف سے طالبان نے حملہ کیا تھا۔ گلب الدین غفوری پولیس ڈسٹرکٹ چیف جوگلا، یہ اس میں جاں بحق ہوئے، اور ان کی مدد کے لیے دوسرے پولیس ڈسٹرکٹ چیف آئے تھے برکا کے، ان کا نام ہے لطف الحق، وہ آئے تھے ان کی مدد کے لیے، اور وہاں وہ بھی جاں بحق ہوئے۔ اس کے علاوہ 45 فوجی ہیں جی، یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ افغان فورسز کہہ رہے ہیں، یہ طالبان حکومت کہہ رہی ہے، 45 فوجی غائب ہیں ان 8 سے 10 گھنٹوں کے اندر۔ وہ کدھر ہیں ابھی تک معلوم نہیں ہے، لیکن یہ کہا جا رہا ہے میرے ذرائع سے کہ طالبان نے ان کو بندی بنا لیا ہے، قیدی بنا لیا ہے، نیگوشیٹ ہوگی، سرنڈر کروائیں گے، کیا ہوگا، یہ طالبان کا اپنا ایک طریقہ کار ہے۔ اس کے علاوہ میں نے کل ہلمند کی آپ کو بتا دیا، کل ہلمند میں نا ایک اور بھی بڑا نقصان ہوا تھا۔ عاشور نامی ایک شخص تھا جو ادھر کا مقامی عام پبلک کا رہنما تھا، اس کا طالبان سے کوئی تعلق نہیں تھا، اس ایئر سٹرائک کے اندر وہ بھی مرا تھا۔ اس کا بھی علاقے کے اندر بہت زیادہ غصہ ہے، کیونکہ وہ فیسیلیٹیٹر ہوگا طالبان کا یا کوئی چیز بھی ہے، اس کا بھی اس وقت علاقے کے اندر بہت غصہ ہے۔ یہ تو میں نے آپ کو ساری اپڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر کی جو اس وقت ہوا ہے۔ جو ٹرننگ پوائنٹ ہے نا جو اس وقت طالبان کا اور افغان امن عمل کا، وہ بہت زیادہ کمپریسڈ ہوتا جا رہا ہے۔ پاکستان مین پاور بنا ہوا بیچ میں، مین، چاہے اس کے کہ بہت سی جگہوں پہ میں نے آپ کو جیسے صبح کی ویڈیو میں بتایا کہ پرائم منسٹر پاکستان نے جب رائٹرز کو انٹرویو دیا نا، پاکستان کا خوف کا اظہار کیا انہوں نے کہا پاکستان خوف زدہ ہے کہ امریکی اور نیٹو فورسز جو پاکستان کے اندر سے جا رہی ہیں، اس کے بعد طالبان کے اندر جو خانہ جنگی کی ہم صورتحال دیکھ رہے ہیں، اور اعلان کے بعد تو بہت تواتر سے دیکھ رہے ہیں، اور 4-5 جولائی ہے، ہارڈلی 10 جولائی کر لیں آپ، افغانستان سے امریکہ اور نیٹو فورسز چلے جائیں گے، وہ نہیں دیکھ رہا پیچھے کیا ہو رہا ہے، وہ ان کو تو بس موقع چاہیے تھا۔ ساری ڈیل انہوں نے طالبان کے ساتھ کی۔ افغانستان کے جو دیگر سٹیک ہولڈر جس میں افغان حکومت ہے، اشرف غنی ہے، دیگر قبائلی سردار ہیں، ان سے تو کوئی گفتگو ہی نہیں ہوئی۔ کسی ڈیل کے اندر یہ نہیں تھا کہ افغان حکومت کے ساتھ طالبان ڈیل کر لے۔ پاکستان یہ کوشش ضرور کر رہا تھا، لیکن طالبان ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ پاکستان ساتھ دے، سیاسی حل پہ نہیں، طالبان والے حل پہ جو اس وقت حال ہو رہا ہے۔ پاکستان کہتا ہے نہیں، سیاسی حل چاہیے۔ افغانستان کی عوام انہیں سلیکٹ کر کے لے کے آئے، مگر طالبان کا یہ پریشر ہے، اور یہ ہی ایک پریشر ہے جس کی بنا پر ترکی والی کانفرنس میں طالبان نہیں موجود تھے۔ افغانستان یہ سمجھ رہا ہے طالبان کو، افغان حکومت یہ سمجھ رہی ہے پاکستان کو کہ پاکستان نہیں چاہ رہا، پاکستان کا اتنا انفلوئنس ہے کہ وہ طالبان کو کنونس کر سکتا ہے کہ اس سیاسی دھارے کے اندر اسی طرح ہی شامل ہو جائیں اور جو ان کا حصہ وہ لے لیں۔ طالبان نہیں چاہ رہے۔ تیسرا، پاکستان کے اوپر تیسرا جو پریشر ہے وہ امریکہ کا ہے۔ امریکہ یہ سمجھتا ہے کہ پاکستان کے پاس وہ طاقت ہے، وہ انفلوئنس ہے کہ طالبان کو امن عمل کی جانب لایا جائے اور سیاسی دھارے کے اندر ڈالا جائے۔ طالبان کہتے ہیں نہیں، ہماری ڈیل صرف امریکہ سے تھی باہر نکلنے کی، اب ہم اور ہمارا حل، اور یہ حل ہے ان کا کہ اس وقت 22 صوبوں کے اندر مسلسل لڑائی ہو رہی ہے، مسلمان ہی مر رہا ہے۔ اگر شرط مسلمان کی کلمہ گو ہے نا تو ڈیلی بیسس پر، بلکہ ڈیلی کیا گھنٹوں کی بیسس پر ادھر مسلمان مر رہا ہے۔ اس کا مجھے، آپ کو، اور انسان مر رہا ہے، سب کو دکھ اور اذیت ہے۔ بھلا تاک اس کے رکھتے ہوئے کہ آپ کا کس پارٹی سے، کس گروپ کو سپورٹ کریں، تکلیف ہے۔ تو یہ ایک اتنی سینسٹیو پوزیشن ہے جو میں نے آپ کو ڈسکس کری، اور ساری سینسٹیو پوزیشن میں نا اصل کردار جو اس وقت افغان حکومت کو سرنڈر نہیں کرنے دے رہا یا ٹیبل ٹاک نہیں کرنے دے رہا، وہ جو کردار ہے نا وہ بے نقاب ہونا بہت ضروری ہے، اور اس کے لیے یہ جون کا اینڈ کافی ہے، پتہ چل جائے گا کون ہے۔ اور میں بھی ایک ویڈیو اس پہ ریسرچ کروں، جب کمپلیٹ ہوگی تو ضرور بتاؤں گا۔ ریکویسٹ کروں گا کہ چینل سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن دبا دیں، اور کمنٹس میں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔